दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, एक ही लफ्ज़ को 3 बार दोहराने से शोहर और बीवी जैसा मजबूत रिश्ता वजूद में आता है और एक ही लफ्ज़ को 3 बार दोहराने से ये मजबूत रिश्ता भी टूट जाता है। दोस्तों, तलाक एक वाहिद ऐसा अमल है जिसकी इस्लाम में इजाज़त भी है, मगर इसको नहायत नापसंद किया जाता है। जी तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पाकिस्तानी उन अदाकारों के बारे में जिन्होंने हाल ही में तलाक दी। नंबर 1, सजल अली और आहद रजा मीर। दोस्तों, सजल अली और आहद रजा मीर की मोहब्बत की दास्तां इनके ड्रामों में एक साथ काम करने से शुरू हुई। इनके एक साथ ड्रामे देखकर अवाम इनको एक देखना चाहती थी और ये दोनों खुद भी एक होना चाहते थे। फिर इन्होंने शादी की, मगर अफसोस ये शादी भी ज्यादा देर तक ना चल सकी और हाल ही में इन्होंने अपने रास्ते अलग अलग कर लिए। इनकी तलाक पर अवाम काफी गुस्सा भी हुई और आहद रजा मीर को तनकीद का निशाना बनाया, जबकि सजल अली के साथ साथ ने इजहार अफसोस किया और आहद रजा मीर को कसूरवार ठहराया। नंबर 2, फेरोज खान। दोस्तों, हिट मॉडल और अदाकार फेरोज खान की जब शादी हुई तब भी अवाम बड़ा हैरान हुई और हैरान होना जायज भी माना जाता है, क्योंकि 100 में से 100% थे कि इनकी शादी सजल अली से होगी, मगर सजल अली ने इंडियन फिल्म साइन की, जिस पर फेरोज खान राजी नहीं हुए। फेरोज खान नहीं चाहते थे कि सजल अली इंडिया जाकर काम करे, जिस पर सजल अली ने इनकी बात न मानी और इन दोनों के दरमियान ब्रेकअप हो गया, जिस वजह से फेरोज खान ने अपनी कजन सईदा अलीजा फातिमा से शादी की, मगर अफसोस इनकी शादी भी 4 साल ही चल सकी और हाल ही में इन्होंने सईदा अलीजा फातिमा को तलाक दे दी। सईदा अलीजा फातिमा ने कोर्ट में फेरोज खान के खिलाफ शराब नोशी, ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद जैसे इल्जामात भी लगाए। ये सिर्फ इल्जामात ही नहीं थे, बल्कि उन्होंने कोर्ट में इस बात को प्रूव भी किया कि इन्होंने मुझ पर ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद भी किया, और जिस पर अवाम फेरोज खान को तनकीद का निशाना बनाते हुए भी दिखाई देती है। नंबर 3, फरियाल महमूद। नाज़रीन, इनकी शादी एक ऐसी फैमिली में हुई जिनका ताल्लुक इंडस्ट्री से है। दोस्तों, अक्सर इंटरव्यूज में इनसे शादी के बारे में पूछा जाता था तो ये साफ साफ इनकार करती थी कि मैं कभी भी शादी नहीं करूंगी, मगर फिर इन्होंने अपने बेस्ट फ्रेंड दनियार रहील से शादी की, मगर अफसोस की बात कि इनकी शादी भी चंद माह ही चल सकी और इन दोनों के दरमियान तलाक हो गई। नंबर 4, इमरान अशरफ। नाज़रीन, कुछ अर्सा पहले इमरान अशरफ से पूछा गया कि क्या आपने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, तो इन्होंने इस बात से साफ साफ इनकार किया कि ये तो मस्त झूठ है। इन्होंने पाकिस्तानी अदाकारा और मॉडल किरण इशफाक से शादी की। इनकी शादी भी लव मैरिज थी और इनका एक बेटा भी हुआ, मगर अफसोस चंद दिन पहले इनकी तलाक की खबर सामने आई और जिस पर इमरान अशरफ और किरण इशफाक ने इस बात का खुद इतराफ किया कि हम दोनों के दरमियान तलाक हो गई है। इनकी तलाक की खबर सुनकर इंडस्ट्री और अवाम को काफी ज्यादा झटका भी लगा, क्योंकि इनके कपल को सुपर कपल और आइडियल कपल माना जाता था। नंबर 5, सना फहर। दोस्तों, फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री पर राज करने वाली अदाकारा सना फहर ने बड़ी मेहनत और काम करके शोहरत हासिल की। इनको एक कामयाब बिजनेसमैन फहर से मोहब्बत हो गई और फिर इनकी शादी भी हुई, जिस पर अवाम ने तनकीद भी की कि फहर और सना के लाइफस्टाइल में काफ़ी फ़र्क है और ये दोनों एक साथ नहीं रह पाएंगे। और फिर ऐसा ही हुआ। एक लंबा अरसा एक साथ गुजारने के बाद चंद दिन पहले सना फहर ने इस बात का ऐलान कर दिया कि इन्होंने अपने शोहर से तलाक ले ली है और अब इन दोनों के रास्ते अलग अलग हैं। नंबर 6, अफान वहीद। दोस्तों, अफान वहीद की शोहरत के चर्चे आजकल अरूज पर हैं। इन्होंने आयशा गिलानी से शादी की। इंडस्ट्री में मौजूद ये वाहिद एक ऐसे अदाकार हैं जिन्होंने बहुत कम उम्र में शादी की, मगर नहायत ही दुख की बात है कि इनकी शादी भी ज्यादा देर तक ना चल सकी और इन दोनों के दरमियान भी तलाक हो गई। दोस्तों, जब भी दूसरे अदाकारों की तलाक होती है तो वो एक दूसरे को कसूरवार ठहराते हैं, मगर अफान वहीद ने अपनी साबका बीवी की तारीफ की और कहा कि अगर आपके दरमियान तलाक हो जाती है तो इसका मतलब हरगिज ये नहीं कि आप सही और वो गलत है। कभी कभी हम एक दूसरे के मुताबिक नहीं होते और ना हम में से कोई गलत होता है, बल्कि हम दोनों ही अपनी अपनी जगह पर सही होते हैं। दोस्तों, तलाक के बाद अफान वहीद काफी अरसा टीवी स्क्रीन से गायब भी रहे। इसकी वजह ये थी कि ये डिप्रेशन का शिकार हो गए थे, मगर अब इनका कहना है कि मैंने खुद को दोबारा तैयार किया है और बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला है। नंबर 7, निम्रा।
جب میری خلا ہوئی میں پہلے نہیں اس بارے میں بات کرتی تھی کہیں بھی، کیونکہ مجھے تھا کہ جتنی یہ ڈھکی ڈھکی چیزیں رہیں اتنا ہی اچھا ہے۔ اور دوستو نمرا خان انڈسٹری میں موجود واحد ایک ایسی اداکارہ ہے جن کی شادی بڑی ہی سادگی سے ہوئی اور پھر چپکے سے ہی انہوں نے اپنے شوہر سے خلا بھی لے لیا۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم تشدد بھی ایک حد تک ہی برداشت کر سکتے ہیں۔ مزید انہوں نے کہا کہ میرا شوہر مجھ پر میری برداشت سے زیادہ تشدد کرتا تھا۔ تشدد بھی آپ تب تک برداشت کریں جب جتنی میرا آپ کے اندر شوہر مجھ پر ٹینڈنسی ہے۔ میری برداشت سے زیادہ تشدد کرتا تھا تو میں نے ان سے علیحدہ ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ نمبر 8، شہروز سبزواری۔ دوستو کامیاب اداکار اور ماڈل شہروز سبزواری نے سائرہ یوسف سے شادی کی اور ان کی ایک بیٹی بھی ہوئی، مگر پھر گزشتہ سال ان دونوں کے درمیان طلاق ہو گئی اور پھر انہوں نے صدف کنول سے شادی کی۔ مگر آپ کو بتاتے چلے کہ سائرہ یوسف اور شہروز سبزواری کے درمیان طلاق ہونے کے باوجود بھی یہ دونوں مل کر اپنی بیٹی کی پرورش کر رہے ہیں، مگر ان کی بیٹی زیادہ تر اپنی ماں سائرہ یوسف کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ نمبر 9، اذان سمیع خان۔ دوستو مشہور پاکستانی سنگر، رائٹر اور ایکٹر اذان سمیع خان کا شمار بھی انڈسٹری میں موجود ان اداکاروں میں ہوتا ہے جنہوں نے بہت چھوٹی عمر میں شادی کی۔ انہوں نے اپنی بیسٹ فرینڈ سے شادی کی اور ان کے 2 بچے بھی ہوئے، مگر افسوس انہوں نے بھی علیحدگی اختیار کر لی اور انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، مگر ان کا کہنا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کو طلاق صرف اپنے بچوں کے بہتر فیوچر کے لیے دی ہے، کیونکہ ہم دونوں کے درمیان کچھ ایسی باتیں ہو جاتی تھی جن کا اثر بچوں پر پڑتا تھا، تو بہتری اسی میں تھی کہ ہم دونوں علیحدگی اختیار کر لیتے۔ نمبر 10، مائرہ خان۔ دوستو ان کا شمار بھی انڈسٹری میں موجود ان اداکاروں میں ہوتا ہے جو کریئر کے آغاز میں ہی شادی کر لیتے ہیں۔ انہوں نے بھی لو میرج کی، مگر بڑے ہی دکھ کی بات ان کی شادی بھی کامیاب نہ ہو سکی اور حال ہی میں انہوں نے اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کر لی، مگر طلاق لینے کے بعد بھی یہ اپنے سابقہ شوہر کے لیے اچھے الفاظ کا استعمال کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ نمبر 11، سرمد حسن۔ دوستو فلم اور ڈرامہ انڈسٹری کے سپر سٹار اداکار جب انہوں نے بھی شادی کی تو انہوں نے خوشحال زندگی گزارنے کا دعویٰ کیا، مگر پھر خدا ہی جانے کہ ان کے درمیان کیا ہوا اور چند ماہ بعد ہی ان کی بھی طلاق ہو گئی۔ نمبر 12، فیصل قریشی۔ دوستو بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ فیصل قریشی نے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 شادیاں کی۔ ان کی پہلے 2 شادیاں کامیاب نہ ہو سکی، مگر اب بھی اپنی تیسری شادی سے کافی خوش ہیں اور ایک خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ نمبر 13، عریج فاطمہ۔ دوستو پاکستانی اداکارہ عریج فاطمہ ایک واحد ایسی اداکارہ ہے جن کی شادی کے 1 ہفتے بعد ہی طلاق ہو گئی اور ان کو اس بات کا بالکل بھی افسوس نہیں۔ نمبر 14، ہمائمہ ملک۔ دوستو اداکارہ ہمائمہ ملک پاکستانی سپر اور ہٹ ماڈل فیروز خان کی بہن ہیں۔ انہوں نے شمون عباسی سے شادی کی، مگر افسوس ان کی شادی بھی نہ چل سکی۔ دوستو ہمائمہ ملک نے شمون عباسی پر الزامات بھی لگائے جو کہ بعد میں جھوٹے ثابت ہوئے۔ نمبر 15، صنم سعید۔ دوستو پاکستانی مشہور ماڈل اور اداکارہ صنم سعید نے بھی اپنے بیسٹ فرینڈ سے شادی کی، مگر ان کی شادی بھی زیادہ دیر نہ چل سکی اور ان کے درمیان بھی طلاق ہو گئی۔ نمبر 16، زینب قیوب۔ دوستو زینب قیوب آج کل سوشل میڈیا کی زینت بنی ہوئی ہیں۔ یہ شادی کے بعد لندن اور دبئی شفٹ ہو گئی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ اس عظیم رشتے کو نبھاؤں، مگر پھر شوہر کی ناانصافیوں کی وجہ سے انہوں نے بھی ہمت ہار لی اور ان کے درمیان بھی طلاق ہو گئی۔ نمبر 17، اینی خالد۔ دوستو اینی خالد نے ستائش خان سے شادی کی، مگر افسوس ان کی شادی بھی کچھ دیر ہی چل سکی۔ دوستو اینی خالد نے اپنے شوہر پر الزامات لگائے کہ یہ ذہنی مریض ہیں، جو صرف الزامات ہی نہیں بلکہ جب ان کے شوہر نے دوسری اداکارہ سے شادی کی تو انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ ہاں یہ ذہنی مریض ہے، جس کی وجہ سے یہ نازیبا حرکات کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ نمبر 18، فرحان سعید۔ دوستو سوشل میڈیا پر جتنا جھوٹ فرحان سعید اور عروہ حسین کی طلاق کو لے کر بولا جاتا ہے، شاید ہی کسی اور اداکار کی طلاق کو لے کر بولا گیا ہو۔
हाल ही में इन्होंने मेरे हमसफर ड्रामा में अदाकारी के जौहर दिखाए और फिर इन्होंने हानिया आमिर के साथ फोटोशूट भी करवाया, जिस पर सांप ने समझा कि इन दोनों की शादी हो गई है, जबकि हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं। और इस बात का इतराफ फरहान सईद ने एक सोशल मीडिया इंटरव्यू में भी किया कि वो सिर्फ हमने फोटोशूट करवाई थी और कुछ नहीं। और फिर लंदन में हम अवार्ड शो में फरहान सईद और हानिया आमिर ने सेम ड्रेसिंग भी की थी, जिस पर सांप ने समझा कि ये दोनों शोहर और बीवी हैं, जबकि ऐसा भी नहीं था। लंदन में हम अवार्ड शो में हानिया को ज्यादातर फरहान सईद के साथ ही देखा गया, जबकि उर्वा हुसैन ने बिल्कुल फरहान सईद को इग्नोर किया। फरहान सईद और उर्वा हुसैन एक दूसरे से अलग अलग जरूर हैं, मगर अभी तक इनके दरमियान कोई भी तलाक वाली बात नहीं हुई। और इस बात का इतराफ फरहान सईद ने खुद भी किया और उर्वा हुसैन के वालिद ने भी एक इंटरव्यू में कहा कि मेरी बेटी की अभी तलाक नहीं हुई। इसकी तलाक के बारे में जो भी बातें की जाती हैं वो सिर्फ झूठ है। दोस्तों कमेंट करके अपनी राय का इजहार करें। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके कमेंट्स भी रीड करेंगे। दोस्तों ये थी आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।